अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। अक्सर वालिदैन मुझसे सवाल करते हैं, डॉक्टर साहब हमारा बच्चा बार बार बीमार हो जाता है, कभी उल्टी, कभी मोशन, कभी नज़ला, कभी ज़ुकाम, मतलब हर वक्त कुछ ना कुछ बीमार लगे रहता है, हर महीने कोई ना कोई बीमारी लगी रहती है। आप कोई ऐसा तरीका बताएं जिससे इसकी इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग हो जाए, क़ुव्वत मुदाफ़ियत मजबूत हो जाए और ये बच्चा बार बार बीमार ना हो। तो चलें आए इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करते हैं कुछ ऐसे नेचुरल मेथड इसके ज़रिए आप अपने बच्चों की इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। तो चलें स्टार्ट करते हैं हम अपनी वीडियो। पहले हम ये बात समझते हैं कि इम्यूनिटी होता है क्या है। इम्यूनिटी दर हकीकत एक कुदरती निज़ाम है जो हमें जरासीमों और दूसरे नुकसानदेह चीज़ों से महफूज रखता है। ये कुदरत ने, अल्लाह ताला ने हमारे जिस्म में एक निज़ाम इंस्टॉल किया हुआ है। हमारे इर्द गिर्द जितने भी जरासीम हैं, बैक्टीरिया हैं, वायरसेस हैं, बहुत सारे और इस तरह की जो नुकसानदेह अशिया हैं, जब हमारी बॉडी में वो एंटर होती हैं तो हमारी इम्यून सिस्टम खुद ही उनको कूप अप कर लेता है, खुद ही उनके साथ फ़ाइट कर लेता है, खुद ही उनके ख़िलाफ़ मुदाफ़ियत ज़ाहिर कर लेता है और हमें पता भी नहीं चलता। लेकिन अगर यही निज़ाम कमज़ोर हो, यही निज़ाम अगर कमज़ोर पड़ जाए तो हम बार बार बीमार हो जाते हैं। आइए हम अब इस वीडियो में डिस्कस करते हैं कि किस तरह से नेचुरली हम अपनी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग बना सकते हैं। नंबर वन वही कि परहेज़ इलाज से बेहतर है। तो हमने हर मुमकिन कोशिश करनी है कि हम बीमारियों से दूर रहें, ना हम बीमारियों के करीब जाएंगे, ना वो हमें लगेंगे और ना ही हम बीमार होंगे। तो इसके लिए सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो यही है कि साफ़ सुथरा माहौल हम प्रोवाइड करें, ख़ुद के लिए भी और अपने बच्चों के लिए भी। अब ख़ुद अपने घर को भी साफ़ रखें, अपने इर्द गिर्द के माहौल को भी साफ़ रखें, तो इसके ज़रिए आप बहुत सारे बीमारियों से बच सकते हैं। इसके अंदर जो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है उसके अंदर नंबर वन है हाथ धोना। हैंड वॉशिंग जो है जिसको हम बहुत ज़्यादा अंडर एस्टिमेट करते हैं, बहुत ज़्यादा हम इसको हल्का लेते हैं, अगरचे ये बहुत सारी बीमारियों से बचने का ज़रिया है। तो ख़ुद भी हाथ धोएं, अपने बच्चों को भी बार बार ये तरगीब दें कि वो ज़रूर से हाथ धोते रहा करें। जब भी कुछ खाने की चीज़ खाएँ, फ्रूट्स खाएँ, सब्ज़ियाँ खाएँ या वॉशरूम इस्तेमाल करें उसके बाद, या घर बाहर से खेल कर आएँ तो ज़रूर से अपने हाथ को धोएं। आप ये प्रैक्टिस करें, यकीन माने बहुत सारी बीमारियों से आपके बच्चे महफूज रहेंगे। नंबर 2 पॉइंट इसी के अंदर कि जब भी आप फल सब्जियां इस्तेमाल करें हमेशा उसको अच्छी तरह से धोकर इस्तेमाल करें। बाज़ार से जब भी आप कोई फ्रूट्स लेकर आएँ, वेजिटेबल्स लेकर आएँ तो पहले उसको अच्छी तरह से वॉश करें और वॉश करने के बाद ही इस्तेमाल करें। अगर इसी तरह से आप कच्ची सब्जियां इस्तेमाल कर लेते हैं तो यकीन माने उसके ऊपर काफ़ी सारे जर्म्स मौजूद होते हैं जो कि बीमार कर सकते हैं। नंबर 3 चीज़ कि अगर आपके घर में कोई बचा हुआ खाना रखा हुआ है तो उसको ज़रूर से ढक के रखें या फ्रिज में रखें, और अगर आप कोई चीज़ फ्रिज में रख भी रहे हैं तो उसको बहुत ज़्यादा दिनों तक इस्तेमाल ना करें, ठीक है। कोशिश करें कि उसको 1 या 2 दिन के अंदर इस्तेमाल कर लें। अगर इससे ज़्यादा वो इस फ्रिज में चीज़ रखी है तो आप उसको डिस्कार्ड कर दें। इसके बाद इम्पॉर्टेंट बात यह है कि हमेशा पानी उबाल कर इस्तेमाल करें। ये अगरचे बहुत ही मुझे लगता है कि हमारे घर वालों को कठिन काम लगता है, लेकिन आप यकीन मानिए कि जब इसकी वजह से एक बच्चा बीमार होता है, उसको मोशन लगते हैं, डायरिया होता है, तो वो जो परेशानी होती है ना, वो इस परेशानी से बहुत ज़्यादा तकलीफ़ दह होती है। तो कोशिश करें कि हमेशा पानी उबाल कर इस्तेमाल करें, कच्चा पानी इस्तेमाल ना करें। यह आपके बच्चों को और ख़ुद आपको बहुत सारी बीमारियों से महफूज रखने में कारआमद साबित होगा। अच्छा, नंबर चीज़ बाज़ार के जो भी खाने होते हैं, गैर मयारी खाने या ठेले के खाने हो गए, या वैसे ही चलते फिरते आपने किसी ठेले से उठा के कोई चीज़ खा ली, गैर मयारी जितनी भी चीज़ें उससे इज्तनाब करें। अक्सर जो फूड पॉइज़न होते हैं, जो उल्टी मोशन के केसेस होते हैं, गैस्ट्रो के केसेस होते हैं, उनमें यही देखा गया है कि भाई जो मरीज़ होते हैं वो बाहर की गैर मयारी चीज़ें हैं, समोसे, पकौड़े हैं, कोई छोले वगैरह उन्होंने किसी ठेले से लेके खा लिया और उन्होंने उसमें हाइजीन का ख्याल नहीं रखा था, उसके ऊपर मक्खियाँ बैठी हुई थी, या किसी ठेले से उन्होंने गन्ने का जूस लेकर पी लिया और बाद में पता चला कि उनको टाइफाइड हो गया है। तो ज़रूर कोशिश करें कि बाज़ार की गैर मयारी चीज़ों से इज्तनाब करें। एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट कि मक्खियाँ हैं, मच्छर हैं या हशादुल अर्ज़ हैं, इनसे आप अपने घरों को ज़रूर महफूज रखें। जितनी ज़्यादा मक्खियाँ होंगी उतने ज़्यादा जो है ना वो जो वेक्टर बॉर्न डिजीज़ होते हैं उनके चांसेस ज़्यादा होते हैं, टाइफाइड के चांसेस ज़्यादा हैं, इसी तरह से डायरिया के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं। मच्छर अगर घर में ज़्यादा आपके होंगे, आपके इलाके में ज़्यादा होंगे तो मलेरिया और डेंगू के ख़तरात भी बढ़ सकते हैं। तो इन चीज़ों से आप ख़ुद भी महफूज रखें, अपने बच्चों को भी महफूज रखें, तो इस तरह से आप अपने बच्चों की इम्यूनिटी को बेहतर भी कर पाएंगे। जी जनाब, नेक्स्ट पॉइंट है हमारा मुतवाज़न और ग़िज़ाइयत से भरपूर ग़िज़ा को इस्तेमाल करें। ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है, हम अक्सर भूल जाते हैं इस बात को भी
کہ دیکھیں باہر کے کھانا جتنا بھی لذیذ ہو وہ گھر کے کھانے کا مقابلہ نہیں کر سکتا ہے. تو کوشش کریں کہ خود بھی اور بچوں کو بھی زیادہ سے زیادہ گھر کی بنی ہوئی چیزیں کھلائیں اور اپنی خوراک کے اندر لازمی بیلنس ڈائٹ رکھیں. بیلنس ڈائٹ کے اندر یہ کہ آپ انڈا بھی استعمال کریں، گوشت بھی استعمال کریں، مچھلی بھی استعمال کریں، سبزیوں کا استعمال زیادہ کریں. اس کے علاوہ ڈرائی فروٹ ہو گئے، سیڈز ہو گئے، یہ تمام چیزیں آپ اپنی خوراک میں استعمال کریں. اس میں بہت زیادہ فائبرز ہوتے ہیں، بہت زیادہ وائٹامنز ہوتے ہیں، منرلز ہوتے ہیں، جو آپ کے بچے کو ہیلدی بنانے میں اور اس کی امیونٹی کو بوسٹ اپ کرنے میں بہت زیادہ مددگار ثابت ہوتے ہیں. جنک فوڈ سے، پروسیس فوڈ سے، یہ جو ریڈی میڈ چیزیں ہمیں مل جاتی ہیں، نگٹس وغیرہ مل جاتے ہیں، کوشش کریں کہ خود بھی اس سے اوائڈ کریں اور اپنے بچوں کو بھی اس سے دور رکھیں. سب سے امپورٹنٹ پوائنٹ نمبر 3 ہے جسمانی سرگرمی، ورزش، ایکسرسائز، پلینگ، یہ بہت امپورٹنٹ ہے. اکثر یہ آپ نے شاید بات سنی ہے، بہت پرانا پروورب ہے کہ جس علاقے کے یا جس شہر کے میدان آباد ہوتے ہیں وہاں کے ہسپتال ویران ہوتے ہیں. یہ ہم دیکھنے میں آئے کہ ہمارے بچے باہر کھیلنے کودنے کے لیے نہیں جا رہے ہیں، گھر میں پڑے رہتے ہیں، موبائل یوز کرتے ہیں، یا بیچاروں کی لائف اتنی بزی ہوتی ہے کہ ان کو کھیلنے کا ٹائم ہی نہیں مل پاتا. یہ ان کے ساتھ بہت ناانصافی ہے، ان کے بچپن کے ساتھ بہت ناانصافی ہے. تو کوشش کریں کہ ان کو ضرور جسمانی سرگرمیوں میں ان کو انوالو کریں، ان کے ساتھ کھیلیں، ان کو باہر لے کر جائیں. کوئی نہ کوئی گیم ان کے ساتھ فزیکل اسپورٹس کا لازمی کھیلیں. ایٹ لیسٹ دن میں 30 منٹ کم سے کم ان کے ساتھ ضرور سے کھیلیں. ان کو کسی نہ کسی فزیکل ایکٹیویٹی میں رکھیں، کیونکہ جتنی زیادہ فزیکل ایکٹیویٹی بچے کی ہوگی اتنی زیادہ اس کی امیونٹی کے لیے یہ بات اچھی ہے. نمبر 4 پوائنٹ، نیند سلیپ بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ ہوتی ہے امیون بوسٹ کرنے میں. اگر سلیپ ڈپرائیویشن ہے، بچہ ٹھیک سے نیند نہیں لے پا رہا ہے، صحیح سے سو نہیں پاتا، اس کا شیڈیول اتنا زیادہ ہیکٹک ہے، صبح وہ اسکول جاتا ہے، پھر مدرسے جاتا ہے، پھر ٹیوشن جاتا ہے، پھر کوئی اور کام کرتا ہے، اس کا سلیپ اگر ڈسٹرب ہو رہا ہے تو یقین مانیے اس کی امیونٹی پہ بہت برا اثر پڑے گا. ایک بچے کی نارمل سلیپ کتنی ہونی چاہیے، وہ اس کی اٹیچ میں اس ویڈیو کے اندر اس کی پکچر آپ کو لگا دوں گا. آپ اس ویڈیو کے اندر اس پکچر کو آپ دیکھ لینا کہ کس ایج کے حساب سے ایک بچے کی نارمل سلیپ کتنے آرس کی ہونی چاہیے. تو سلیپ ایک بچے کے لیے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. تو کوشش کریں کہ بچے کا شیڈیول اس طرح سے ڈیزائن کریں کہ اس کو ایک ایمپل ٹائم، ایک ٹھیک ٹھاک ٹائم اس کے سلیپ کے لیے مل سکے. ایک اور امپورٹنٹ پوائنٹ نمبر 6، دوائیوں کا استعمال کم سے کم کریں، سیلف میڈیکیشن کم سے کم کریں. ہر چھوٹی بیماریوں کے اندر کوشش کریں کہ ڈاکٹر کے پاس نہ جائیں، کوشش کریں کہ بچہ جو ہے وہ خود ہی اس کے اندر ریکور کر جائے. اکثر والدین کو دیکھا گیا ہے کہ تھوڑا سا بچہ بیمار ہوا ہے، ابھی اس نے تھوڑی سی چھینک لی ہے، تھوڑی سی اس کو کھانسی ہوئی، فوراً سے اٹھا کے وہ ڈاکٹر کے پاس لے کے چلے جاتے ہیں، یا خود سے سیلف میڈیکیشن شروع کر دیتے ہیں. خاص طور پہ اینٹی بایوٹکس کا استعمال کم سے کم کریں. جتنی کم آپ اینٹی بایوٹکس استعمال کریں گے، نیچرلی آپ کے امیون سسٹم کو اتنا زیادہ موقع ملے گا کہ وہ جراثیم سے فائٹ کر سکے اور آپ کی امیونٹی بوسٹ اپ ہوگی. تو کوشش کریں سیلف میڈیکیشن سے پرہیز کریں، غیر ضروری طور پہ ڈاکٹرز کو وزٹ نہ کریں، اور کوشش کریں کہ بچوں کو نیچرلی ہی ہیل ہونے دیں. ایک اور امپورٹنٹ پوائنٹ وہ ہے کہ بچوں کا اسٹریس لیول کم کریں. بچوں کا اسٹریس لیول بہت زیادہ ہے، بیچاروں کے اوپر پڑھائی کا برڈن ہے، اس کے علاوہ اور بہت ساری پریشانیاں ہیں. تو ان کا اسٹریس لیول کم کریں. بچوں میں اسٹریس جتنا ہوگا، پیرنٹس اس کے ساتھ جتنے زیادہ فرینڈلی ہوں گے، ان کے ساتھ جتنا زیادہ ٹائم اسپینڈ کریں گے، اتنا زیادہ بچے خوش رہیں گے اور ان کی امیونٹی اسٹرانگ ہوگی. ضرور کوشش کریں کہ ہفتے میں ایک دفعہ، 15 دن میں، کم سے کم مہینے میں ایک دفعہ ضرور سے ان کو آؤٹنگ کے اوپر لے جائیں، کسی تفریح مقام پر لے جائیں، کسی زو لے جائیں، ان کے ساتھ ایک کوالٹی ٹائم اسپینڈ کریں، ان کا اسٹریس لیول کم کریں. جب اسٹریس لیول کم ہوگا، وہ خوش ہوں گے، تو یقین مانیے ان کی امیونٹی بھی اسٹرانگ ہوگی. جی جناب، تو یہ کچھ پوائنٹس ہیں جس کے ذریعے ہم اپنے بچوں کی اور خود اپنی بھی امیونٹی کو اسٹرانگ کر سکتے ہیں. تو امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. تو ان تمام پوائنٹس کے اوپر عمل کر کے ہم ضرور کوشش کریں کہ اپنے بھی اور جو ہمارے ارد گرد کے لوگ ہیں ان کو بھی ہم اس میسج کو پہنچائیں، تاکہ ہمارے اپنے بچے، ان کی امیونٹی اسٹرانگ ہو، وہ صحت مند ہو، کم سے کم ہاسپٹل جائیں، کم سے کم ہاسپٹل کا خرچہ ہو. تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو کمنٹ سیکشن میں ضرور سے بتائیں، اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ کوئی اور طریقے بھی ہیں جس کے ذریعے آپ بچوں کی نیچرلی امیونٹی کو اسٹرانگ کر سکتے ہیں، تو ضرور کمنٹ باکس میں ہمیں اپنی رائے سے آگاہ کریے گا. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.